बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर है। नमक हरामों ने नमक हरामी की इंतहा कर दी है। नाज़रीन, कभी भी आप ये मत समझिए कि अफगान तालिबान, अफगान जो टीटीपी दहशतगर्द हैं, ये कुछ डिफरेंट चीजें हैं, बल्कि ये दोनों एक ही सिक्के के दो रुख हैं। नाज़रीन, ऐसे जो एविडेंस हैं वो सामने आए हैं कि पाकिस्तान के अंदर 4000 दहशतगर्दाना हमलों के अहकामात मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंजादा की जानिब से दिए गए कि पाकिस्तान के अंदर ये हमले किए जाएं। नाज़रीन, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जितनी शहादतें पाकिस्तान के अंदर हुई हैं अफवाज पाकिस्तान की, आम शहरियों की, उसका जिम्मेदार इस वक्त अफगान तालिबान हुकूमत है। एक लेटर नाज़रीन जारी किया गया है अफगानिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी की जानिब से, वो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे कि उसके अंदर क्या अहकामात दिए गए हैं। इसकी डिटेल्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, कल आपको बताया कि DGISPR जो है उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने कहा था कि जो अफगान तालिबान है इनमें और TTP में कोई फर्क नहीं है, ये दोनों एक ही ग्रुप्स हैं, यानी दो डिफरेंट नेम जरूर हैं लेकिन ये दोनों जो हैं वो उन्होंने चूंकि उनकी बैत की हुई है लिहाजा वो सारा कुछ एक ही सिलसिला चल रहा है। तो नाज़रीन, हम मुतअद्दिद मरतबा आपको बता चुके हैं कि जो अफगान तालिबान इस वक्त मुसलमान जो दोस्त ममालिक हैं उनके जरिए जो जंग बंदी के लिए वक्त लिया हुआ है, जो सीज फायर के हवाले से उन्होंने वक्त लिया हुआ है, उसका मकसद जो है सिवाय इसके कुछ नहीं है कि भारत को मौका दिया जाए, भारत को वक्त दिया जाए कि वो पाकिस्तान के खिलाफ अफगानिस्तान के अंदर अपनी तैयारियां कर ले। इसके अलावा उनका कोई मकसद नहीं है। अभी नाज़रीन एक लेटर जो है वो सामने आया है। ये लेटर नाज़रीन अफगानिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उसकी जानिब से TTP के दहशतगर्द कमांडर अबू बकर और उमर जो है उसको जारी किया गया है और उसे कहा गया जी कि 25 साथियों के समेत खुदकुश बमबार के साथ वो पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो। नाज़रीन, ये अफगानिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी की जानिब से, ये अफगान तालिबान की इंटेलिजेंस एजेंसी है, उनकी जानिब से अहकाम दिए गए कि ये 25 लोगों की तश्कील पाकिस्तान में खुदकुश बमबार लेकर दाखिल होगी। तो नाज़रीन, अब कोई किसी किस्म का अबहाम नहीं रहना चाहिए, किसी किस्म की कोई एम्बिग्विटी नहीं है। तमाम तर चीजें क्रिस्टल क्लियर हो चुकी हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो हमले करवाए गए हैं ये अफगानिस्तान के अंदर बाकायदा तौर पे मुनज़्ज़म तरीके से इनको दहशतगर्द बनाकर अफगानिस्तान की फौज के जो लोग इसमें मुतअद्दिद मरतबा मारे गए नाज़रीन, उन फौजियों को सरकारी प्रोटोकॉल के साथ इन्होंने वहां पे दफन किया कब्रिस्तानों के अंदर। उनको प्रोटोकॉल फौजियों वाले दिए गए और उनकी कब्रों के ऊपर अफगानिस्तान के झंडे लगाए गए। ये वो दहशतगर्द थे जो पाकिस्तान ने मारे और इन दहशतगर्दों को खुद अफगान तालिबान ने वसूल किया। और तो और नाज़रीन, अभी मैंने कल आपको खबर दी थी कि जो अफगानिस्तान रेजिस्टेंस फोर्सेस हैं उनकी जानिब से जो अटैक किया गया था काबुल में, उसमें अफगानिस्तान का एक इंटेलिजेंस का आला ऑफिसर और एक आला कमांडर TTP का, ये दोनों एक ही गाड़ी के अंदर सफर कर रहे थे, उसको हिट किया गया जिसमें वो मारा गया है। आज नाज़रीन एक और काम इन्होंने किया कि जो बशीर ज़ेब बलोच है BLA का सरबराह, उसको इन्होंने वहां से जब पाकिस्तान ने इसके ठोस शवाहिद जो हैं वो तुर्की के अंदर पेश किया और बताया कि कहां कहां पे ये डिप्लॉयमेंट है, कहां कहां पे इन्होंने दहशतगर्दों के कैंप्स बना रखे हैं और कहां कहां पे इनकी कमांड रखी हुई है। उसके बाद इन्होंने बशीर ज़ेब को जो है वो उज़्बेकिस्तान जो है फरार करवाया और उसके बाद इन्होंने कहा जी कि वो तो यहां से फरार हो चुका है। मकसद ये कि ये नहीं चाहते थे कि वहां पे अटैक हो और उसमें बशीर ज़ेब वहां पे मारा जाए और फिर पाकिस्तान के दावे की तस्दीक हो। लेकिन अब नाज़रीन ये बात क्रिस्टल क्लियर हो चुकी है कि अफगानिस्तान की हुकूमत दहशतगर्दों की सरपरस्ती नहीं कर रही बल्कि दहशतगर्द खुद है। और अब नाज़रीन जो पाकिस्तान के अंदर 4000 दहशतगर्दाना हमले हुए हैं, उन हमलों की जिम्मेदारी मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंजादा जो कि इनका अमीर है तालिबान का, उसके ऊपर आयद होती है। क्योंकि अब मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंजादा की बैत जो है वो नूर वली महसूद, हाफिज गुल बहादुर, जितने भी ग्रुप्स हैं इन्होंने इसकी जो है हैबतुल्लाह अखवंजादा की बैत कर रखी है और उसने आगे मोदी की बैत कर रखी है। तो इसी तरह से ये सिलसिला चलता रहता है और इसी तरह से पाकिस्तान के ऊपर ये भारत से पैसे लेकर अटैक करवाते रहे हैं। तो अभी तक जितनी शहादतें पाकिस्तान के अंदर हुई हैं उसके जिम्मेदार यहां पे अफगानिस्तान के अंदर मौजूद जो रजीम है वो है।
اب ناظرین پاکستان کو یہ جو جنگ جس کو اب وقتی طور پہ روکا گیا ہے، میرے خیال میں اب جو کابل و قندھار کے اندر ان کے منصوبہ ساز ہیں ان کے ٹھکانوں کے اوپر بمبارمنٹ کر کے ان کو ختم کرنا چاہیے۔ اب پاکستان کو سیریس نوٹ کے اوپر افغانستان کے اندر رجیم چینج کے لیے جو وہاں پہ موجود فورسز ہیں، جو وہاں پہ وار لارڈز ہیں، ان کے ذریعے ان کو جو ہے وہ ٹھکانے لگانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو میرے خیال میں اب چیزیں جو ہیں وہ بالکل کلیئر ہو گئی ہیں۔ اس کے بعد آپ یہ میری بات ذہن میں رکھیے گا کہ اگلے چند دن کے بعد آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی بھارت کی جانب سے اٹیک پاکستان کے اوپر کیا جائے گا، جس کی پلاننگ یہ کی جا رہی ہے کہ 6 سے لے کر 11 نومبر تک پاکستان کے اوپر کسی وقت بھی انڈیا اٹیک کر سکتا ہے، اور اسی وقت افغانستان سے پاکستان کے اوپر حملہ لانچ کیا جائے گا۔ یہ میری بات لکھ لیجئے۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ اب بالکل کوئی ابہام نہیں رہا، کوئی کسی قسم کی چیزیں نہیں رہی۔ جب ان کی انٹیلیجنس ایجنسی جو ہیں وہ دہشت گردوں کو لیٹر لکھ رہی ہے، دہشت گردوں کو کہہ رہی ہے جی کہ آپ پاکستان کے اندر خود کش بمبار لے کے داخل ہوں اور وہاں پہ تباہی مچائیں، پاکستانی فورسز کے اوپر اٹیک کریں، تو یہ ناظرین ایک ایکٹ آف وار ہے، اور میرے خیال میں اس کے بعد کوئی بھی رعایت اور ان کے ساتھ کوئی رحم نہیں کرنا چاہیے۔ جس طرح سے یہ کل سے رو پیٹ رہے ہیں جی کہ ہم تو اڑ گئے، برباد ہو گئے، ہم سڑکوں پہ آ گئے کہ گاڑی پہ 20-20 لاکھ روپے کا ہمیں نقصان ہو رہا ہے، تو میرے خیال میں اب جو ہے وہ کوئی رحم نہیں ہونا چاہیے۔ جتنے کے جتنے یہ افغانی ہیں ان کو پاکستان سے باہر نکالا جائے، اور بڑی تعداد ناظرین ابھی تک 16 لاکھ بندہ نکالا جا چکا ہے، لیکن یہ بہت بڑی تعداد میں، یہ 16 لاکھ کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ ان کی تعداد پاکستان کے اندر کم از کم 1 کروڑ افغانی پاکستان کے اندر موجود ہے۔ تو یہ جو صورتحال ہے اس میں کوئی جو ان کے سہولت کار ہیں، جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان میں پولیٹیکل لیڈرشپ ہو سکتی ہے، اس کے اندر کوئی مقامی سہولت کار ہیں، تو جو ان کے سہولت کار ہیں ان کو بھی ساتھ ٹھوکا جانا چاہیے، کیونکہ اب جو ہے وہ بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے۔ پاکستان کے اندر فوجی جوانوں کی شہادت کی ذمہ دار یہ جو موجودہ افغان طالبان رجیم ہے یہ ہے۔ اب پاکستان جو ہے افغانستان کو ایک دشمن کے طور پہ، اب خواجہ آصف صاحب نے ایک بیان دے دیا تھا کہ یہ پاکستان کا دشمن ملک ہے، تو بڑی تکلیف پاکستان کے اندر کچھ لبرلز کو لگی تھی، اور انہوں نے کہا جی دیکھیں افغانستان کو، ہمارے برادر اسلامی ملک کو پاکستان کا دشمن کہہ دیا۔ تو جب ان کی اعلیٰ کمانڈ جو ہے وہ پاکستان کے اندر دہشت گردانہ حملوں کی سرپرستی کر رہی ہے، ان کو احکامات دیے جاتے ہیں ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کی جانب سے کہ جائیں پاکستان کے فلاں علاقے کے اندر جا کے تباہی مچا دیں، فلاں علاقے کے اندر جا کے تباہی مچا دیں، اور اپنے فوجیوں کو، یہ جو مختلف ایریاز کے اندر موجود ہوتے ہیں، اپنے فوجیوں کو یہ دہشت گردوں کے ساتھ بھیجتے ہیں، کیونکہ ٹی ٹی پی کے جو دہشت گرد ہیں یہ پاکستان کے ان علاقوں سے، انہی ایریاز سے چونکہ بلونگ کرتے ہیں، تو وہ ان ایریاز کو جانتے ہیں، تو یہ جو سارے ہیں ان کو ساتھ بھیجا جاتا ہے تاکہ یہ ان علاقوں کے اندر مؤثر کاروائی جو ہے وہ افواج پاکستان کے خلاف کریں۔ تو یہ اس وقت ناظرین بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے، معاملات بالکل واضح ہو چکے ہیں۔ اب پاکستان ایئر فورس کو رحم نہیں کرنا چاہیے، کابل و قندھار کے اندر جہاں جہاں پہ ان کی لیڈرشپ موجود ہے اس کو ٹھوکنا چاہیے، کیونکہ اب حالات جو ہیں وہ ایسے نہیں ہیں کہ ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز کیا جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔